I hope you all are doing good. Today I am going to discuss a new theory, that is happiness set point theory. This is the topic that is related to positive psychology. So now I am starting the lecture. So first of all, we have the introduction of happiness set point theory. So the happiness set point theory, also known as the hedonic treadmill, is rooted in the broader field of positive psychology and seeks to understand the stability of an individual's subjective well-being over time. इंट्रोडक्शन क्या है कि हैप्पीनेस सेट पॉइंट थ्योरी को हेडोनिक ट्रेडमिल भी कहा जाता है, और ये जो हैप्पीनेस सेट पॉइंट थ्योरी है, इसका बनने का पर्पस क्या था, या इसके क्या पीछे इसकी वजह थी, या ये थ्योरी क्या कहती है, या ये थ्योरी क्या अंडरस्टैंड करना चाहती थी. तो यहाँ पे जो है यहाँ मेंशन किया गया है, ये जो थ्योरी है ये अंडरस्टैंड करना चाहती थी कि एक इंडिविजुअल की जो सब्जेक्टिव वेलबींग होती है, मतलब ये कि एक इंडिविजुअल का जो लेवल ऑफ हैप्पीनेस है, एक इंडिविजुअल की जो लाइफ सेटिस्फैक्शन है या उसकी जो वेलबींग है, वो ओवर टाइम, मतलब एक टाइम गुजरने के बाद या जैसे जैसे हमारी ज़िंदगी का टाइम गुजरता जा रहा है, तो क्या हमारी लाइफ सेटिस्फैक्शन, क्या हमारी वेलबींग या हमारी हैप्पीनेस स्टेबल रहती है ओवर टाइम. तो इसी चीज़ को जो है हैप्पीनेस सेट पॉइंट थ्योरी जो है वो अंडरस्टैंड करती है. नेक्स्ट हमारे पास है डेवलपमेंट ऑफ हैप्पीनेस सेट पॉइंट. सो जो हैप्पीनेस सेट पॉइंट थ्योरी है, ये ब्रिकमैन एंड कैंपबेल ने 1971 में इसको इंट्रोड्यूस्ड किया था. ये दोनों साइकोलॉजिस्ट थे. ये एक स्टडी कंडक्ट कर रहे थे. वो स्टडी ये थी कि ये लोगों की लाइफ सेटिस्फैक्शन को एग्जामिन कर रहे थे. ये उन लोगों की लाइफ सेटिस्फैक्शन को एग्जामिन कर रहे थे जो लोग लॉटरी विनर्स हैं, या फिर वो लोग जिनके साथ एक सीवियर एक्सीडेंट हुआ है और जिसके रिजल्ट में वो पैरालाइज हो गए हैं. मतलब ब्रिकमैन और कैंपबेल ने दो ग्रुप्स बनाए थे अपनी स्टडी को कंडक्ट करते वक्त. उन दो ग्रुप्स के अंदर एक ग्रुप वो था जो कि लॉटरी विनर्स का था, और एक ग्रुप वो था जिनके साथ एक एक्सीडेंट हुआ और उसके रिजल्ट में वो पैरालाइज हो गए. तो ये दो ग्रुप्स बने थे जिस पे इन लोगों ने स्टडी की थी, और ये असेस क्या कर रहे थे, उनकी लाइफ सेटिस्फैक्शन को, लॉटरी विनर्स की और जो लोग पैरालाइज हो गए हैं उनकी. तो जब फाइंडिंग्स आई तो उन्होंने क्या देखा, मतलब एक सरप्राइजिंग रिजल्ट उनके सामने आए कि डिस्पाइट देयर सिग्निफिकेंट लाइफ सर्कमस्टांसेस दे रिटर्न टू अ बेस लाइन लेवल ऑफ हैप्पीनेस. मतलब ये कि उन लोगों के साथ इतने बड़े लाइफ सर्कमस्टांसेस होने के बावजूद वो जो है वो एक बेस लाइन लेवल ऑफ हैप्पीनेस की तरफ वापस चले जाते हैं या वापस रिटर्न हो जाते हैं. अब यहाँ है बेस लाइन लेवल ऑफ हैप्पीनेस की तरफ वापस रिटर्न हो जाना. तो ये क्या है? सो जो बेस लाइन लेवल ऑफ हैप्पीनेस है, ये हम कहते हैं सेट पॉइंट को, और इसी पे जो है थ्योरी बेस करती है, या जो मेन पॉइंट है इस थ्योरी का वो सेट पॉइंट है. ये अभी मैं आपको आगे वाली स्लाइड में बताती हूँ, और फिर इसी से इस डेवलपमेंट को हम लिंक करेंगे ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग और मज़ीद हो जाए. तो सेट पॉइंट का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या कहता है कि इंडिविजुअल्स हैव अ बेस लाइन लेवल ऑफ हैप्पीनेस टू विच दे नेचुरली ग्रेविटेट. मतलब हम जितने भी लोग मौजूद हैं, हम तमाम लोगों में एक बेस लाइन लेवल है हैप्पीनेस का. बेस लाइन लेवल ऑफ हैप्पीनेस क्या है? एक नॉर्मल हैप्पीनेस, एक एवरेज लेवल ऑफ हैप्पीनेस, एक टिपिकल लेवल ऑफ हैप्पीनेस, जिसको बेस लाइन लेवल ऑफ हैप्पीनेस और सेट पॉइंट कहा जाता है. मतलब हम दुनिया में जितने भी लोग मौजूद हैं उनका एक बेस लाइन लेवल ऑफ हैप्पीनेस है, और हम जब कोई इवेंट एक्सपीरियंस करते हैं, जैसे फॉर सपोज हमारे साथ कोई पॉजिटिव इवेंट अकर हुआ है, जैसे इन्होंने एक स्टडी की थी कि उनमें लॉटरी विनर्स थे, ठीक है, मतलब वो लोग जिनकी लॉटरी निकल जाती है, तो उनके साथ ये क्या है, ये एक पॉजिटिव इवेंट अकर हुआ है. तो अब जिनकी लॉटरी निकलती होगी, तो अगर हम देखें तो उनकी जो खुशी है, उनका जो हैप्पीनेस लेवल है वो बहुत ज़्यादा होगा. मतलब वो इंतहाई खुश होंगे जब उनकी लॉटरी निकलती है तब. और उसी के दूसरे ग्रुप में अगर हम देखें तो वहाँ पे वो लोग थे जो कि पैरालाइज हैं,
ان کے ساتھ ایک ایکسیڈنٹ پیش آیا جس کی وجہ سے وہ پیرالائز ہو گئے اور ان کی جو لیول آف ہیپینس تھی وہ بالکل کم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, ایک طرف وہ لوگ ہیں جن کی لیول آف ہیپینس بہت زیادہ ہو گئی اور ایک طرف وہ لوگ ہیں جن کی لیول آف ہیپینس جو ہے وہ بہت زیادہ کم ہو گئی ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں ان کے ساتھ وہ ایونٹ ہو گیا اور کچھ ٹائم بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ لوگ جن کی لاٹری نکلی اور وہ لوگ جو کہ پیرالائز ہوئے تھے اور ہوئے ہیں, ان کی وہ واپس اسی ہیپینس لیول پر آ جاتے ہیں جب جو وہ لاٹری نکلنے سے پہلے تھے یا پھر وہ پیرالائز ہونے سے پہلے تھے. تو اس کو ہم کہتے ہیں بیس لائن لیول آف ہیپینس. مطلب یہ کہ ابھی آپ بیٹھے ہوئے ہو, ٹھیک ہے, ابھی آپ اس لیکچر کو سن رہے ہو, ایک دم آپ کو جو ہے وہ کوئی گڈ نیوز ملتی ہے تو آپ کی جو ہیپینس ہے وہ ایک دم بہت زیادہ ہو جائے گی. لیکن کیا وہ گڈ نیوز آپ کی پوری لائف تک چلتی رہے گی؟ آپ کی پوری زندگی آپ کو اسی طرح کی خوشی دیتی رہے گی جو کہ آپ کو اس مومنٹ پہ ملی ہے؟ بالکل نہیں, ایسا نہیں ہوگا. اگر آپ کوئی نیگیٹو ایونٹ ایکسپیرینس کرو یا آپ کوئی پازیٹیو ایونٹ ایکسپیرینس کرتے ہو تو اس ٹائم پر آپ کی خوشی اگر بہت زیادہ ہو رہی ہے یا آپ کی خوشی جو ہے وہ بہت کم ہو رہی ہے اور کچھ ٹائم گزرنے کے بعد آپ کی خوشی جو ہے وہ بالکل پرانی والی اسٹیٹ میں واپس آ جاتے ہو آپ, جب آپ ایک نارمل اسٹیٹ میں تھے, ٹھیک ہے, جب آپ کی ایک ایوریج لیول آف ہیپینس تھی جو کہ اب ہے. تو اس کو ہم کہتے ہیں سیٹ پوائنٹ. ہر انڈیویجول کا ایک ایوریج لیول آف ہیپینس ہوتا ہے, ایک ایوریج سیٹ پوائنٹ ہوتا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ہیڈونک ٹریڈ مل اینالوگی. اچھا, اب یہ جو سیٹ پوائنٹ ہے, ہیپینس سیٹ پوائنٹ تھیوری ہے, اس کو ہیڈونک ٹریڈ مل بھی کہا جاتا ہے. اس کو ہیڈونک ٹریڈ مل کیوں کہا جاتا ہے؟ سب سے پہلے آپ کو پتا ہو کہ ٹریڈ مل ہم کسے کہتے ہیں. ٹریڈ مل جو ہے ایک انسٹرومنٹ سمجھ لیں جو کہ جم میں موجود ہوتا ہے یا جو لوگ یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹریڈ مل کیا ہوتا ہے کہ جو لوگ, یہ جیسے میں نے ابھی میری تھم نیل ہے یا جو بالکل میری اسٹارٹنگ والی سلائیڈ کی پکچر ہے اس کے اوپر ایک جو ہے پکچر میں نے شو کی ہے, اس کو کہا جاتا ہے ٹریڈ مل, جس پہ ایک انڈیویجول جو ہے وہ رننگ کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اسے ہم کہتے ہیں ٹریڈ مل. ٹریڈ مل میں کیا ہوتا ہے کہ آپ اس کے اوپر جو ہے وہ جم کرنے کے لیے, یا جو لوگ جم جاتے ہیں ان کو اس بات کا زیادہ آئیڈیا ہوگا کہ ٹریڈ مل کیا ہے, جس پہ آپ واک کرتے ہو, آپ رننگ کر رہے ہوتے ہو. ٹھیک ہے, فزیکل ایکسرسائز کے لیے یوز ہوتا ہے. تو ہیڈونک ٹریڈ مل کا مقصد یہاں پہ کیا ہے؟ جس طرح ٹریڈ مل پہ ہم کیا کرتے ہیں, اگر کوئی انڈیویجول جو ہے وہ ٹریڈ مل پہ رن کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اس پہ ایکسرسائز کر رہا ہے, اس پہ کیا کرنا ہوتا ہے, بھاگنا ہوتا ہے آپ کو. تو اگر آپ دیکھو, آپ اس پہ چل رہے ہو, آپ اس کے اوپر بھاگ رہے ہو اس ٹریڈ مل کے اوپر, کیا آپ فزیکلی اپنی پوزیشن چینج پاتے ہو اس ٹریڈ پر بھاگنے کے ریزلٹ میں؟ مطلب یہ, اگر میں کہوں کہ ابھی آپ یہاں سے بھاگنا شروع کرو, ٹھیک ہے, جب آپ پارک میں بھاگتے ہو جاگنگ کے لیے یا واک کرتے ہو تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ ایک پوائنٹ سے بھاگنا شروع کرتے ہو اور کچھ ٹائم بعد آپ ایک دوسری لوکیشن پہ ہوتے ہو یا ایک دوسرے پوائنٹ پر ہوتے ہو. لیکن اگر ہم ٹریڈ مل میں دیکھیں, بھاگ ہم ٹریڈ مل کے اوپر بھی رہے ہیں لیکن وہاں پہ ہماری فزیکل پوزیشن چینج نہیں ہوتی. ہم وہاں پہ بھی اپنی انرجی کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں لیکن ہماری فزیکل پوزیشن چینج نہیں ہوتی. بالکل اسی طرح ہیپینس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ ایک ایونٹ اکر ہوا, وہ نیگیٹو ہے یا پازیٹیو ہے. جیسے فار ایگزامپل آپ کے ساتھ ایک ایونٹ اکر ہوا, آپ نے سی ایس ایس کا ایگزام کوالیفائی کر لیا, ٹھیک ہے, آپ نے سی ایس ایس کا ایگزام دیا, اس کا رزلٹ آیا اور رزلٹ آپ کا اچھا آیا, مطلب آپ کی جو ہے وہ سلیکشن ہو گئی, آپ پاس ہو گئے. اب اس ٹائم آپ کی خوشی, آپ کی جو ہیپینس لیول ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہوگا. ٹھیک ہے, اس سیٹ پوائنٹ سے, اس بیس لائن سے, اس ایوریج لیول سے آپ کی جو ہیپینس ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہوگی. لیکن کیا یہ ہیپینس آپ کی پوری زندگی ایسی چلتی رہے گی؟ مطلب یہ کہ سی ایس ایس آپ نے کوالیفائی کر لیا, آپ کی 17 گریڈ کی جاب لگ گئی, اب آپ روز جو ہے وہ اس ڈیوٹی پہ جا رہے ہو, ٹھیک ہے, تو کیا روز آپ کو اس ڈیوٹی پہ جانے سے وہی خوشی ملے گی جو کہ آپ کو اس دن ملی تھی جب آپ نے رزلٹ سنا تھا یا آپ نے سی ایس ایس کوالیفائی کیا تھا؟ ایسا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کیا ہوا کہ آپ جو ہے وہ واپس اپنے سیٹ پوائنٹ پر ریٹرن ہو گئے, واپس آ گئے.
उस एवरेज लेवल ऑफ हैप्पीनेस पर। लेकिन अगर हम देखें तो यहाँ पे स्पेंड तो आप अभी भी खुद को कर रहे हो, जैसे कि आप रोज ड्यूटी पे जा रहे हो, आप रोज जॉब पर जा रहे हो, ठीक है, अपने आप को एक्सपेंड आप कर रहे हो, आप अपने आप को यूटिलाइज कर रहे हो, ठीक है, उस हैप्पीनेस के लिए। लेकिन आपकी लोकेशन जो है वो चेंज नहीं हो रही, ठीक है। अगर हम यहाँ पे ट्रेडमिल को समझें, आपकी लोकेशन यहाँ पे चेंज नहीं हो रही, आपकी हैप्पीनेस में जो है वो एक सस्टेन्ड जो इंक्रीज है, मतलब मैं ये कहूँ कि एक कांस्टेंट जो इंक्रीज है वो नहीं रहेगा, ठीक है। अब वापस जो है वो अपनी एवरेज सेट पॉइंट पर वापस आ जाओगे। ऐसा नहीं होगा कि हर दिन आप ऑफिस जाओ, रेगुलर बेसिस पे आप ड्यूटी पे जा रहे हो तो आपकी हैप्पीनेस जो है वो इंक्रीज ही रहेगी, ऐसा नहीं है। तो हेडोनिक ट्रेडमिल हमें क्या कहता है कि इंडिविजुअल्स आर ऑफन एंगेज्ड इन अ कंटिन्यूअस परस्यू ऑफ हैप्पीनेस, स्ट्राइविंग फॉर अचीवमेंट, पोजेशन और लाइफ चेंजेस विद द एक्सपेक्टेशन दैट दीज will bring lasting happiness, but this will never happen. We all return back to our set point level of happiness. So this is hedonic treadmill analogy. Next we have adaptation to life events. Adaptation to life events क्या है? ब्रिकमैन एंड कैंपबेल ने जो है वो एडेप्टेशन का एक फिनोमिना जो है वो अपनी इस थ्योरी में इंट्रोड्यूस किया था। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि हम लोग जो है वो मेजर लाइफ इवेंट्स के अकॉर्डिंग जो है वो खुद को अडेप्ट करते हैं, खुद को चेंज करते हैं। वो इवेंट पॉजिटिव है या नेगेटिव है, आपके साथ कोई अच्छा इवेंट हुआ है या आपके साथ कोई नेगेटिव इवेंट हुआ है, आप जो है वो उसके अकॉर्डिंग खुद को चेंज करते हो, अपने आप को अडेप्ट करते हो, और फिर वो एडेप्टेशन जो है वो हमारी ओवरऑल वेल बीइंग को इन्फ्लुएंस कर रही होती है। आपका एक्सीडेंट हुआ, एक नेगेटिव इवेंट अकर हुआ, आपका जो एवरेज सेट पॉइंट था, जो आपका एवरेज लेवल ऑफ हैप्पीनेस था, वो डिक्रीज हो गया और आपने जो है वो उस इवेंट के अकॉर्डिंग आप जो है वो चेंज हो गए। जैसे अगर मैं इसी एक्सपेरिमेंट की बात करूं जो यहाँ पे इन्होंने स्टडी कंडक्ट की थी, जिसमें लोग क्या थे, एक ग्रुप था जो कि पैरालाइज लोगों का था। तो वो जो पैरालाइज लोग हैं, जब उनके साथ एक्सीडेंट हुआ था उसके बाद उनका जो लेवल ऑफ हैप्पीनेस है वो बहुत कम हो गया। मतलब ये कि वो उस इवेंट के अकॉर्डिंग उन्होंने खुद को जो है वो चेंज किया, वो पैरालाइज हो गए। अब वो पैरालाइज ने क्या किया, उनकी ओवरऑल जो वेल बीइंग थी उसके ऊपर उसका इन्फ्लुएंस हुआ, ठीक है। उस पैरालिसिस का उनकी वेल बीइंग पर, उनके लेवल ऑफ हैप्पीनेस पर, उनकी लाइफ सेटिस्फैक्शन पे इन्फ्लुएंस हुआ। अब जब आप उनसे जाके पूछोगे लाइफ के बारे में, वेल बीइंग के बारे में, हैप्पीनेस के बारे में, तो आप जो है उनके वर्बल या नॉन वर्बल बिहेवियर के थ्रू ये देखोगे कि वो किस तरह से आपको जवाब देंगे, ठीक है। और आप ये खुद फील करोगे कि उनका लेवल ऑफ हैप्पीनेस जो है वो कम है, वो डिक्रीज हो गया है। तो ये है एडेप्टेशन टू लाइफ इवेंट्स। लास्ट है हमारे पास इंडिविजुअल डिफरेंसेस, कि अब इतने सारे लोग मौजूद हैं, ठीक है, इस दुनिया में, तो हम तमाम लोगों का जो लेवल ऑफ हैप्पीनेस है, जो सेट पॉइंट है, वो हम तमाम लोगों का एक दूसरे से डिफरेंट होता है, एक दूसरे से अलग होता है। तो इसकी क्या रीजंस हैं? इसके पीछे जेनेटिक फैक्टर्स भी हैं, इसके पीछे हमारे पर्सनैलिटी ट्रेड्स भी होते हैं, और हमारे लाइफ एक्सपीरियंसेस हैं जो कि सेट पॉइंट वेरिएशंस की वजह बनते हैं। अगर मैं आपको पर्सनैलिटी फैक्टर्स की एग्जांपल दूं, जैसे कुछ लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, ठीक है, मतलब होपफुल होते हैं फ्यूचर के बारे में, तो हम देखेंगे कि उनके अंदर आप हैप्पीनेस का लेवल ज़्यादा पाओगे, वो आपको ज़्यादा खुश मिजाज नज़र आएंगे, ठीक है। उनका जो बेस लाइन लेवल होगा, हैप्पीनेस सेट पॉइंट लेवल है, वो उनका हाई होगा। किनका? जो कि ऑप्टिमिस्टिक लोग होंगे, जिनमें इमोशनल रेजिलियंस ज़्यादा होगी, वो भी आप देखोगे कि वो भी लोग जो है वो ऑप्टिमिस्टिक होंगे। क्यों? क्योंकि रेजिलियंट हमें पता है वो लोग होंगे जो कि चैलेंजेस फेस करते हैं तो वो इजीली उसको हैंडल करना जानते हैं, उसके साथ किस तरह कोप अप करना है वो जानते हैं। देखते हैं कि उनका हैप्पीनेस लेवल भी जो है वो हाई होता है। इसी तरह से हमारे जो लाइफ एक्सपीरियंसेस हैं वो भी हमारे बेस लाइन लेवल ऑफ हैप्पीनेस को इन्फ्लुएंस कर रहे होते हैं, हमारे सेट पॉइंट को इन्फ्लुएंस करते हैं। वो किस तरह? जैसे अगर आप देखो कुछ लोग जो कि हेल्दी नहीं है, जो कि फाइनेंशियली स्टेबल नहीं है, जो कैरियर से अपने खुश नहीं है, तो ये जो लाइफ इवेंट्स हैं या लाइफ सर्कमस्टांसेस हैं, ये भी हमारी बेस लाइन लेवल ऑफ हैप्पीनेस को डिटरमाइन करने में इसका भी एक इन्फ्लुएंस होता है। जैसे आप अपने इन्वायरमेंट में ये ऑब्जर्व करोगे
کہ وہ لوگ، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہر وقت جو ہے وہ آپ کو ٹینشن میں نظر آئیں گے، وہ کبھی آپ کو خوش نظر نہیں آتے، اور آپ دیکھو گے کہ وہ لوگ زیادہ تر وہ ہوتے ہیں جو فائنینشلی جن کو کچھ جو ہے وہ پرابلمز ہوں، یا وہ لوگ جو بیمار ہوتے ہیں وہ آپ کو زیادہ تر جو ہے وہ نیوروٹک ٹائپ، یا پھر جو ہے وہ غصے میں، یا پھر ان کا ہیپینس لیول جو ہے وہ آپ دیکھو گے کہ وہ ہر وقت غصے میں ہوں گے، ٹھیک ہے، کبھی آپ سے صحیح سے بات نہیں کر رہے ہوں گے، ان کے جو ہے وہ فیس پہ ہر وقت جو ہے وہ ٹینشن، اسٹریس جو ہے وہ آپ فیل کرتے ہوں گے۔ تو کیا ہے، یہ ان کے لائف ایونٹس کی وجہ سے، ان کے لائف سرکمسٹانسز کی وجہ سے جو ہے ان کا جو بیس لائن لیول آف ہیپینس ہے وہ اس طرح کا ہے۔ سو دس از آل اباؤٹ ہیپینس سیٹ پوائنٹ تھیوری۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ تھیوری جو ہے وہ سمجھ آئی ہوگی، لیکن پھر بھی اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے اس تھیوری سے ریگارڈنگ تو آپ مجھ سے کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔